बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की इत्था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, खुशनसीबी क्या है, इस बारे में हर किसी ने अपने लिए अपना मेयार रखा हुआ है। किसी के हाथ दौलत लग जाए तो वो अपने आप को खुशनसीब समझता है। किसी को ओहदा या मर्तबा मिल जाए तो वो भी अपने आप को खुशनसीब समझता है। लेकिन दोस्तों, उससे बड़ा खुशनसीब कौन हो सकता है जिसकी तरफ देखकर अल्लाह खुश हो जाए, जिसको देखकर अल्लाह मुस्कुरा दे। याद रहे कि हकीकी खुशनसीबी यही है। ये शख्स कौन है और वो कौन सा अमल है जिसकी वजह से अल्लाह ताला अपने बंदे को देखकर खुश होता है। इस हवाले से आपको तफसील बताने के साथ साथ कुछ ऐसी बातें भी बताई जाएंगी जिनका जिक्र आपने शायद ही आज से पहले कभी सुना हो। लेकिन प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आपको मालूमात के इस समुंदर में ले जाया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। याद रहे कि अल्लाह ताला की जात को इंसान से वैसे भी बहुत मोहब्बत है। बाज लोग कहते हैं कि 70 माओं के बराबर अल्लाह ताला को इंसान से मोहब्बत है, और बाज रिवायात में आता है 70 माओं से भी ज्यादा मोहब्बत अल्लाह ताला अपने बंदे से करता है। अल्लाह ताला बहाने बहाने से अपने बंदों की बख्शिश फरमाता है। याद रहे कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी बंदगी के लिए पैदा फरमाया है, जैसा कि कुरान पाक में फरमाने इलाही है, और मैंने जिन्नों और इंसानों को नहीं पैदा किया है मगर सिर्फ अपनी इबादत के लिए। मालूम हुआ हमें हमारे आका व मौला, हमारे हकीकी बादशाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है, अपनी बंदगी के लिए पैदा फरमाया है। इसलिए हमें चाहिए कि अपने रब की बंदगी करें, अपना ज्यादा वक्त अल्लाह की इबादत में गुजारें। और याद रहे कि अल्लाह ताला उन बंदों से खुश होता है जो अल्लाह की बंदगी करते हैं, और जो अल्लाह की नाफरमानी करने वाले हैं अल्लाह ताला उनसे नाराज होता है। अगर दुनिया के अंदर भी देखा जाए तो कायदा यही है कि मालिक अपने उसी गुलाम से खुश होता है जो उसका ताबेदार होता है, जो उसकी मान कर चलता है, और जो गुलाम ज्यादा ताबेदार हो उसको मालिक की तरफ से इनाम व इकराम से भी नवाजा जाता है। दोस्तों, यही मामला अल्लाह ताला का अपने बंदों के साथ भी है कि जो बंदे अल्लाह ताला की अतात गुजारी में बड़े हुए हैं वो अल्लाह के ज्यादा करीब हैं, और जो बंदे अल्लाह की अतात नहीं करते वो अल्लाह से दूर हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए वालिदैन और औलाद की, तो वालिदैन अपने उस बेटी या बेटे को देखकर ज्यादा खुश होते हैं जो उनकी फर्माबरदारी करती हो। लिहाजा बंदे को भी चाहिए कि अपने रब को राजी करने के लिए अपने रब की मुकम्मल अतात करे। दोस्तों, बात हो रही थी उस खुशनसीब इंसान की जिसको देखकर अल्लाह की जात खुश होती है, और अल्लाह ताला ऐसे बंदे को देखकर मुस्कुरा देता है। याद रहे कि मोमिन उस काम से खुश होता है जिसमें अल्लाह की रजा और ज्यादा मिकदार में अजर होता है, और ठंड में अल्लाह की बंदगी में ज्यादा अजर का बाइस है, जैसा कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया। ऐसे शख्स को देखकर अल्लाह ताला खुश होता है जो सर्द रात में अपने बिस्तर और लिहाफ से उठकर वुजू करता है, फिर जब नमाज के लिए खड़ा होता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछता है, मेरे बंदे को ये तकलीफ बर्दाश्त करने पर किस चीज ने उभारा है? फरिश्ते जवाब देते हैं कि वो आपकी रहमत का उम्मीदवार है और आपके अजाब से डरता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम लोग गवाह रहो, मैंने इसकी उम्मीदें पूरी कर दी, और जिस चीज से खौफ खा रहा है इससे अमन दे दिया। यानी सर्दी की ठंडी रातों में वजू की तकलीफ पर अल्लाह गुनाहों को माफ फरमाता है और दर्जात बुलंद करता है। ठंड के मौसम में खुसूसन शिद्दत की सर्दियों में घर से निकलना भी दुश्वार हो जाता है। ऐसे में वजू करना, तहारत के लिए गुस्ल करना और मस्जिद आकर 5 वक्तों की इबादत बजा लाना बज़ाहिर मुश्किल काम है, मगर हकीकी मोमिनों और नफस पे काबू रखने वालों के लिए इसमें कोई मशक्कत नहीं है बल्कि लज्जत व चाशनी है। दरअसल इंसान को उसका नफस ही आसानी में भी मशक्कत का एहसास दिलाता है, जबकि कोई शैतानी काम में अगर भारी से भारी मुशक्कत हो फिर भी उसका नफस हल्केपन का एहसास दिलाता है। जरा गौर करें कि इंसान को इंतहाई ठंडी में किसी भारी काम का मुआवजा बढ़ा कर दिया जाए तो अपने काम में कोई मुशक्कत नहीं महसूस करता,
جبکہ عبادت اس پر گراں گزرتی ہے۔ وہ کیوں؟ اس کی وجہ مومنانہ کردار میں نقص اور اس پر نفس کا غلبہ ہے۔ ایک اور حدیث میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تم کو نہ بتاؤں وہ باتیں جن کی وجہ سے اللہ گناہ معاف کر دیتا ہے اور درجات بلند فرماتا ہے؟ لوگوں نے کہا، کیوں نہیں یا رسول اللہ، بتلائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ حدیث، تکلیف اور سختی کے باوجود مکمل وضو کرنا، مثلا بیماری یا سردی کی وجہ سے، اور قدموں کا مسجد کی طرف زیادہ آنا اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، یہی رباط یعنی نفس کو عبادت کے لیے روکنا ہے۔ باروایت صحیح مسلم، حدیث نمبر 251۔ دوستو، صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ جس عبادت میں جتنی مشقت ہوگی اس قدر ہی اجر و ثواب ملے گا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں، ترجمہ حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے میرے عمرے کے بارے میں فرمایا کہ تمہیں اجر تمہاری مشقت اور خرچ کے بقدر ملے گا۔ ان روایات سے واضح ہوا کہ جان بوجھ کر اپنے نفس کو مشقت میں ڈالنے والا اجر کا مستحق نہیں ہے، بلکہ وہ خود کو ہلاک کرنے والا ہے۔ مشقت والے عمل کا مطلب ہے کہ خود اس کام میں مشقت ہو، مثلا ٹھنڈے پانی سے وضو کی تکلیف اجر کا باعث ہے کیونکہ یہ خود کی مشقت نہیں ہے، لیکن آگ میں کود کر عبادت کرنا یا پانی میں ڈوب کر اور زبان کاٹ کر ذکر کرنا بناوٹی مشقت ہے، اس سے انسان ہلاک ہوگا، یہ اجر والا کام نہیں ہے۔ بعض صوفیہ نے عبادت کے واسطے آنکھوں میں نمک لگانے، بعض نے ذکر کاٹے، بعض نے ایک ٹانگ پر قرآن ختم کیا، یہ سب بلا اجر ہلاک کرنے والا عمل ہے۔ یاد رہے کہ ٹھنڈ میں مشقت والے عمل پر اللہ کی طرف سے زیادہ اجر ملتا ہے۔ اس وجہ سے مومنانہ کردار یہ ہونا چاہیے کہ زیادہ شوق سے کثرت سجود بجا لائے، جنت بھی تکلیف برداشت کرنے پر ہی ملے گی، جیسا کہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ حدیث، جنت گھیری گئی ہے ان باتوں سے جو نفس کو ناگوار ہیں، اور جہنم گھیری گئی ہے نفس کی خواہشوں سے۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 28-22۔ آج مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ سرد موسم میں ذاتی ہر کام کرتے ہیں، مادی مفاد سے جڑے مشقت سے پر کام انجام دینے میں بھی گریز نہیں کرتے، حتیٰ کہ بہت سارے لوگ اس مہینے میں مختلف قسم کے کھیلوں میں وقت گزارتے ہیں، تاہم عبادت و بندگی حد درجہ ان پر گراں گزرتی ہے۔ حد تو یہ ہے کہ عام دنوں کے بہت سارے نمازی اس موسم میں سست پڑ جاتے ہیں اور نمازوں سے غافل ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں ہمارے ایمان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ عارضی زندگی کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے اور مستقل زندگی کے متعلق بے پرواہ ہو جاتے ہیں۔ دوستو، ٹھنڈ کو مومنوں کے لیے موسم بہار کہا گیا ہے کیونکہ اس موسم میں ان کے لیے دو عظیم عبادتوں میں اللہ کی طرف سے آسانی پیدا کر دی گئی ہے۔ ایک روزے کی عبادت اس موسم کی آسان ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے دن کا چھوٹا ہونا ہے، دوسری قیام اللیل کی عبادت، اس کی آسانی رات کا لمبا ہونے کی وجہ سے ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، سردی کا موسم مومن کے لیے بہار کا موسم ہے جس کی راتیں لمبی ہوتی ہیں جن میں وہ قیام کر لیتا ہے اور دن چھوٹے ہوتے ہیں جن میں وہ روزے رکھ لیتا ہے۔ باروایت مسند احمد۔ ساتھیو، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے، اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں، ہمیں آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔